अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। रब्बे जिदनी इल्मा। ऐ अल्लाह ताला मेरे इल्म में इजाफा फरमा और मुझे सच बोलने की तौफीक दे। ओए गोली क्यों चलाई हूँ? जिन जान जी, मैंने फिल्म रिलीज की है अपनी, गुलाम मुस्तफ़ा। उम्मीद करता हूँ कि आप जरूर देखेंगे और देखिए कैसी फिल्म है, फिर आप बताइएगा। ये गुजारिश है मेरी कि आपने जरूर देखनी है। गुलाम मुस्तफ़ा यूट्यूब पर, इसी चैनल पर जिस पे ये आप मेरी गुफ्तगू सुन रहे हैं, ये इसी चैनल पर है। फिल्म देखिए। अगर आपको ना मजा आए तो जिन जान जी जरूर कहिएगा। ऐसी खूबसूरत फिल्म आपने कभी भी नहीं देखी हो। नई कहानी पाकिस्तान में, क्या दुनिया में एक ही कहानी उस पे बनी हुई फिल्म। तो जिन जान पाकिस्तान जी, मेरी आप सबसे ये गुजारिश है कि ये जो सिलसिला चला हुआ है, ये बगैरत जो वहां से रजा डार ने बगैरती की है, सिंगापुर से वो लड़कियों को मिला, उसके बाद उसने यहाँ बुलाया और यहाँ बुला के उसने क्या किया, ये बात ओपन एंड शेड केस है। और ये जो पाकिस्तान के बेगैरत सहाफी हैं, इसको छुपाने की कोशिश कर रहे हैं, जो कि नहीं छुप सकता। तो ये जिन जान पाकिस्तान जी, इनको इसका हिसाब देना पड़ेगा। ये जो 4 मुलजिम हैं, अभी ये मुजरिम हैं, लेकिन अभी इन पर क्यों कि साबित नहीं हो रहा, रजा डार उसे बचाया जा रहा है। ये मंसूर लौंडे जैसे सहाफी और जो गरीदा फरूकी है, ये आसमा शिराजी, ये बाबा रजी, ये जेदा चौधरी, ये जो डिफेंड कर रहे हैं इस मामले को, ये बगैरतों की आईजी हैं। आपको पता है, ये एंकर तो है नहीं, ये मेड हैं। सारे तनख्वाहें लेते हैं, हराम का खाते हैं, हराम का पीते हैं। अपनी बच्चों को, अपनी माँ को, बहन को, बेटियों को, सबको सुअर का गोश्त खिलाते हैं। ये वो साफी। तो जिन जान पाकिस्तान जी, जहां तक ताल्लुक है इंसाफ का, उन लड़कियों को मिलना चाहिए। क्यों कि वो तो परदेसी है। यहां तो चले किसी को इंसाफ नहीं मिलता, पाकिस्तान में उनको तो कम से कम मिलना चाहिए। आपको पता है पाकिस्तान में इन्होंने इंसाफ का क्या धज्जियां उड़ाई हैं कानून की। ना को आइन है, ना को कानून है, और इन्होंने सब कुछ बर्बाद कर दिया हुआ। जिन जान पाकिस्तान जी, जज जो है वो बेगैरत के बच्चे, वो डोगर कितना बड़ा बेगैरत है कि कोई सोच भी नहीं सकता। या अफरीदी उससे बड़ा बेगैरत, अमीरुद्दीन उससे बड़ा बेगैरत, वो जो हाई कोर्ट की है, वो आलिया क्या नाम है उसका, वो बहुत बड़ी बगैरत है, लाहौर की जो चीफ जस्टिस है। तो ये सारे जो है ना जिन जान पाकिस्तान जी, ये सब बेगैरत है। ये बेगैरतों का एक टोला है जो कि मुसल्लद हुआ, और इनको हमने कैफे किरदार तक पहुंचाना है, क्योंकि ये तो अब कुदरत की लपेट में आया है सारा निजाम। आपको पता है कि इनको कौन कौन डिफेंड कर रहा है, और मेरे हिसाब से इनको इंशाल्लाह सजा मिलनी चाहिए। अगर नहीं मिलेगी तो ये भी एक इनकलाब आने की निशानी है। जिन जान जी, तो क्योंकि सारे तो बीच में, आपको पता है, बेगैरत मिले हुए। मैंने आपको कहा था ना, ये मस्तू कंजर जो मुल्तान वाला है ना, जैसे लाहौर में मुग्धा कंजर मशहूर है, वो मस्तू कंजर उधर मशहूर है। तो वो इसके सके चाचे का बेटा है, यही साग डार के। तो आप देख ले, ये भी काम इनके कंजरों वाले ही हैं। ये क्या करती है
یہ نواز شریف فیملی یہ بھی کنجر ہے. اس کا دادا نواز شریف کا پردادا وہ جو میتا بٹ تو نہیں تھا پر عالمی تھا، ہار بیچتا تھا امرتسر ہیرا منڈی میں تماش بینوں کو. تو یہ وہاں سے ان کا سلسلہ چلا ہوا. اس کے بعد وہ جو ہے ان کا دادا نواز شریف کا رمضان جانا پانڈی، تو یہ ان کے خاندان کی ہسٹری ہے. کوئی یہ خاندانی رئیس نہیں ہے، وہ تو بکواس کرتی ہے. وہ جو آپ کو پتا ہے جھوٹ بولنے میں اس کا ثانی کوئی نہیں، ہر بات تو وہ جھوٹ بولتی ہے. یہ کیسا قصہ سنایا اس نے جیل کا کہ میری شوگر لو ہوئی تھی، وہ شیشی ٹوٹ گئی، میں نے زمین سے وہ شکر جو ہے وہ چاٹی. تو آپ نے وہ تو ٹھیک ہے آپ چاٹتی ہیں، اس میں کوئی دو رائے نہیں، لیکن آپ بوٹ چاٹتی ہیں. تو آپ نے شکر چاٹ لی تو چلے کوئی بات نہیں، اگر چاٹ لی ہے تو پھر کیا ہوا. تو بات یہ ہے جن جان پاکستان جی، یہ سر سے لے کر پاؤں تک جھوٹ ہی جھوٹ ہے. چاچا جھوٹا، باپ جھوٹا، ان کا باپ دادا بھی جھوٹا تھا مریم کا. میاں شریف بہت بڑا بے غیرت آدمی جس کی کوئی مثال نہیں. تو یہ سارا جھوٹوں کا خاندان ہے، کنجروں کا خاندان ہے. آپ دیکھیں نا کیسی ڈٹائی سے انہوں نے یہ سارا کچھ آپ کے سامنے ہے، سارا انہوں نے سمیٹا ہے. جیسے یہ باغی تھی، جیسے اس نے گراج میں کام دکھایا اور 4.5 مہینے کا 4 مہینے پتہ نہیں کتنے دنوں کا بچی لے کے پھر نکاح ہوا، پھر وہ بچی پیدا ہوئی. تو یہ ان کے کرتوتے ہیں. تو یہ جن جان پاکستان جی جو کچھ بھی ہے آپ سمجھتے ہیں یہ بغیرتوں والا کام ہے سارا، اور یہ کرتے رہیں گے. یہ میری بات آپ یاد رکھیے گا، یہ سارا ہی بغیرتوں کا ٹولہ ہے. آپ یقین جانیں، خدا کی قسم یہ میں کسی بغض میں نہیں کہہ رہا، حقیقت میں کہہ رہا ہوں. یہ سب چور اچکے فراڈیے نوسر باز مافیا یہ سب وہ ہے. تو کوئی بات نہیں جن جان پاکستان جی، ہر ملک میں ایسا ہے، مافیا تو ہر ملک میں ہے. ادھر امریکہ میں بھی آپ کو پتہ ہی ہے، برطانیہ میں ہر جگہ پہ مافیا مسلط ہوا ہوگا. تو کوئی بات نہیں، ان کا کلا کما ہونا ہے. یہ میری بات یاد رکھیے، ایک وقت آئے گا کہ یہ صفحہ ہستی سے مٹ جائیں گے سب، ہر جگہ سے. جن جان پاکستان جی، آپ نے ان عورتوں کو، یہ جو لڑکیاں ہیں ان کی ہیلپ کرنی ہے جیسے بھی ہو سکے. آپ نے کرنی ہے ہر صورت میں، تاکہ پاکستان بدنامی سے بچے. یہ رضا ڈار کو سزا ملنی چاہیے. جن جان پاکستان زندہ باد، جن جان پاکستان کی عوام زندہ باد. عمران خان زندہ باد، عمران خان کے چاہنے والے زندہ باد. پاکستان پائندہ باد، پاک فوج زندہ باد. السلام علیکم. گولی کیوں چلائی ہوں؟ آگے بھی چلا رہے ہو، بغیر تو شرم کرو.